ہے وہ काबिल कबूल नहीं है। और ये दुनिया सारी कह रही है कि मैंडेट है। और फिर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फॉर्म 45 को जो वेबसाइट पर, अपने ही वेबसाइट पर जो है उन्होंने, सरकारी वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट पर जो उन्होंने उसकी मुश्तहरी की, वो भी काबिल दीदनी थी, क्योंकि सारी दुनिया को फ्रॉड इनका वाज़े तौर पर नज़र आ गया। और बच्चे भी शायद इस तरह से जो है वो उसमें रद्द बदल नहीं करते जिस तरह से फॉर्म 45 में इन्होंने, इलेक्शन कमीशन ने रद्द बदल की थी, और उसके बाद उसको हटा दिया गया इलेक्शन कमीशन ने। लेकिन उस वक्त तक जो है सारी दुनिया देख चुकी थी और आश्कारा हो चुका था इनका फ्रॉड। तो कल इन्होंने 6 FIR लाहौर में की हैं। अब ये बदकिस्मती देखिए कि पंजाब में और कानून है, KPK में बिल्कुल और कानून है, इस्लामाबाद में किसी ने किसी को जो है हाथ नहीं लगाया, वो कैपिटल टेरिटरी है। सिंध और बलूचिस्तान में और कानून है, वहाँ जो है कोई ऐसी तशद्दुद नहीं किया गया जो लाहौर और पंजाब में किया गया है। और यहाँ जो 6 FIR की गई, एक मुझ पर की गई और मेरे ऊपर तो इतनी मज़ाक़ खेज़ की गई। 3 बजे मुझे जो है इन्होंने कैंट कचहरी के सामने से जो है, हम आगे गाड़ी मैंने खड़ी की, मेरे साथ जो ऑफिशियल सरकारी तौर पर मेरा जो ड्राइवर है, गनमैन भी है, ड्राइवर है, वो रिटायर्ड गवर्नर की हैसियत से मुझे मिला हुआ है, जो पुलिस का बंदा है, वो गाड़ी चला रहा था। मेरा कोऑर्डिनेटर अदनान साथ था और उन्होंने मुझे रोका है आके। अभी हम रवाना हो रहे थे, मुझे गाड़ी रोकी है इदरीस SHO जो है नॉर्थ कैंट का, उसने कहा है, और मैंने कहा भाई कोई ब्रंट है क्या, मसला है। उसने DSP राना इशफाक को बुलाया। DSP राना इशफाक साहब तशरीफ़ ले आए और फरमाने लगे कि सर आ जाइएगा। मैंने कहा कोई वारंट है तो दिखाइएगा, कोई FIR है तो दिखाइएगा। जाहिर है कि मैंने कहा, और दूसरी बात यह है कि मैं MNA हूँ और MNA को कानून के मुताबिक, प्रिविलेजेस के मुताबिक, बग़ैर स्पीकर की इजाज़त के गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। अगर आपके पास कोई स्पीकर की इजाज़तनामा है, अगर आपके पास कोई FIR है, अगर आपके पास कोई वारंट है तो दिखाएं। सर कहता है जी आए ज़रा दफ्तर में बैठ के बात करते हैं, दफ्तर में बैठ के बात करते हैं। मैं ज़ाहिर है चला गया, क्योंकि पुलिस फोर्स थी और मेरा 50 साल से, मेरा 5 दहाइयों पर मुहित एक, ज़ाहिर है कानून की दुनिया से वाबस्ता एक कानून के तालिब इल्म की हैसियत से मुझे जाके तो थाना नॉर्थ गए, वहाँ कमरा शायद उन्हें मुयसर नहीं आया। फिर साउथ कैंट में मुझे जाकर SHO के कमरे में बिठा दिया और उसके बाद 6 घंटे वहाँ बिठाए रखा। मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरे साथ कोई बदतमीज़ी की है, वो ख़ुद भी अपनी मजबूरी का इजहार कर रहे थे, माजूरी का इजहार कर रहे थे। बहुत माजरत ख़ां उनका अंदाज़ था कि जी हुक्म है। भाई हुक्म किसका है ये तो बताने से वो कासिर थे। बाहर कैफ 6 घंटे मुझे बिठाया और उसके बाद जब हाई कोर्ट की करारदादें आई, मुझे हाई कोर्ट के सदर का फ़ोन आया और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के सदर का फ़ोन आया। उनकी करारदादें बड़ी सख्त किस्म की आई। उन्होंने चीफ जस्टिस साहब को कहा और इस अंदाज से जो है मैंने साद रफ़ीक को कहा कि बहुत मेहरबानी कि तुमने अपनी असलियत दिखा दी और मैं तुम्हारे महबूस हूँ तुम्हारे थाने में। अगरचे उसने फ़ोन करके मुझे कहा कि खोसा साहब मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैंने कहा नहीं तुम्हारा तो किसी चीज़ से भी कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन मैंने कहा कि तेरा शुक्रिया अदा कर दूँ, तू मुझे बड़ा भाई कहता है, तो मैंने कहा कि छोटे भाई को मैं शुक्रिया अदा कर दूँ कि मैं यहाँ महबूस हूँ। बाहर कैफ उसके बाद इन्होंने 6 घंटे के बाद एक मुचलका जो है मुझसे लिया कि जी मेरे ऊपर इन्होंने FIR दर्ज की 290 और 291 की, और जिसमें ये था कि इन्होंने सड़क ब्लॉक करके इन्होंने ट्रैफिक को जो है न्यूसेंस क्रिएट की, ट्रैफिक की ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट की। और 290 की जो है वो है 600 रुपया जुर्माने की सज़ा है और 291 की जुर्माना या 6 महीने की सज़ा का है। तो वो काबिल ज़मानत, चूँकि दफ़ात थे, मुझसे मचलका इन्होंने 20,000 का लेकर और मुझे कहा जी बड़ी मेहरबानी आप जाइए तशरीफ़ ले जाएं। मेरे ड्राइवर
اور میری گاڑی. انہوں نے ایک اور کیس جو ہے دہشت گردی کا کیا جس میں جو ہے ہمارے ایم پی ایز کو بھی جو ہے بیچ میں ملوث کیا, اور میرے ڈرائیور پر انہوں نے, اور میرے جو کہ سرکاری ہے گن مین ہے, اس پر انہوں نے ڈالا کہ جی اس نے پولیس کی وردیاں پھاڑی ہیں اور اس نے ان کو مارا پیٹا ہے, اور ساتھ ہی میرے کوآرڈینیٹر پر بھی یہی الزام لگایا, اور اس میں دفعات جو ہے ATA کی اور پتہ نہیں کیا کیا لگائیں, اور اس میں دیگر ملزمان ہمارے بھی جو ہے محبوس کیے, جو نارتھ کینٹ کے تھانہ میں ساری رات بیٹھے رہے. ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ انہیں کس وقت لے کے آتے ہیں. یہ نارتھ کینٹ کا ایک پرچہ ہے. پھر انہوں نے انارکلی کا ایک پرچہ درج کیا جس میں ہمارے فرحت عباس جو ہے وہ MPA بھی انہوں نے پابا سلاسل کیے, بند کیے انہوں نے, اور ان پر بھی وہاں ڈالا گیا کہ جی بہت سارا موب تھا یہاں, اور انہوں نے یہاں فائرنگ کی اور دہشت گردی کا جو ہے فضا کریٹ کی, لوگوں میں خوف و ہراس پھیلایا اور جانے کیا کیا کیا. اور پھر انہوں نے ایک پرچہ جو ہے شاہدرے میں درج کیا, اس میں بھی اسی طرح کے دفعات لگا کر اور لوگوں کو پابا سلاسل کر کے اب انہیں پیش کریں گے. پھر انہوں نے چوتھا FIR جو ہے ایک انہوں نے بیرسٹر سلمان صفدر پر کی, اور سلمان اکرم راجہ صاحب پر کی. اس پر بھی یہی کیا کہ اس نے بھی بلاک کی ہے سڑک, اور اس پر بھی 290 اور 291 کا, اور اس کو بھی 5-6 گھنٹے ہیں, اور 5-6 گھنٹے اس نے میں بھی یہ کہا کہ انہوں نے سڑک بلاک کی ہے اور انہوں نے نویسنس کریٹ کیا ہے. ان کو بھی رات دیر گئے تک جو ہے مچل کے پر سیاہ کر دیا گیا. مریم نواز یہ کہتی تھی کہ وہ روپلس ہو جائیں گی اگر آپ سڑکیں بند کریں گی, تو کیا کہتے ہیں؟ او بھائی اتوار کا دن تھا, سڑکیں اگر میں نے بلاک کی ہے تو آپ کے کیمرے کی آنکھیں موجود ہیں, دکھا دیں. آج تو سبھی کے پاس جو ہے وہ کیمرے موجود ہیں, سیل فون موجود ہیں. نہ کوئی سڑک بلاک ہوئی, نہ کسی نے کوئی ٹریفک کو obstruct کیا یا روکا, نہ کوئی خلل اس میں خلل ہوا, نہ کوئی توڑ پھوڑ ہوئی. آپ کے سارے لاہور کے ماشاءاللہ آپ جید قسم کے یہ ہیں, آپ کے کیمرہ مین بھی ہر جگہ موجود تھے, اور آپ صحافی بھی ہر جگہ موجود تھے ماشاءاللہ لاہور میں. کہیں ایک پتا بھی کسی نے اگر چھوا ہو, یا ہمارا تو پرامن احتجاج تھا اور کسی کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا. یہ بھی نہیں ہے کہ انہوں نے کہا ہو کہ کوئی ایک بھی ان کا کانسٹیبل زخمی نہیں ہوا کہ کہیں زخمی ہے. اب وردی پھاڑنا تو میرے بیٹے خرم لطیف کھوسے پر بھی انہوں نے کہا تھا وردی پھاڑی, اور اس نے جو ہے وہ چھین لی اپنا وہ سرکاری رائفل نہیں, رائفل نہیں, نہ وائرلیس چھینا. اس پر ڈکیتی کا پرچہ کر دیا تھا اور دہشت گردی لگا دی تھی, جو ہائی کورٹ نے قواش کیا. انہوں نے کہا دکھاؤ تو صحیح, آج کل تو کیمرے کی آنکھ ہر چیز کو جو ہے وہ دیکھتی بھی ہے اور دکھاتی بھی ہے, تو آپ دکھا دیجئے گا. تو اس لیے یہ جتنا لاہور میں کل تشدد کیا گیا ہے, ہماری ڈیفینیٹلی یقیناً یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہے. یہ جو ہے ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں. عوام اس کی شدید جو ہے ایک اجتنابی کیفیت میں ہے, اور اس اذیت سے اور اس کرب سے جو ہے شروعات اگر کرتے ہیں یہ حکومت جو ہے ایک خود ساختہ جعلی حکومت, تو پھر ہم تو عوام کے لیے انشاءاللہ آواز اٹھا تک مینڈیٹ ہمارا بحال نہیں کیا جاتا, عوام کی حق حکمرانی بحال نہیں کی جاتی, ہمارا احتجاج جاری و ساری رہے گا. اور انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ یہ اسمبلیز کیسے چلاتے ہیں, پارلیمنٹ کیسے چلتی ہے, اور یہ حکومت کیسے چلتی ہے انشاءاللہ. دفعات ہیں وہ تو مذاق بن گئی ہیں, صحافی ہو, وکیل ہو, عام شہری ہو, ہر کسی پر جو ہے یہ دفعات لگا دی جاتی ہیں. آپ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں, کیا اس معاملے کو ایوان اٹھائیں گے یا پھر ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں کوئی اس طرح کی درخواست ڈالیں کہ یہ تو مذاق بن چکا ہے کہ دہشت گردوں ہر شہری کو دہشت گرد بنا دیا جاتا ہے؟ دیکھیں, یہ میں پہلی ہی اپنی جو کل کھلتی ہے, میں جا رہا ہوں نیشنل اسمبلی میں, پہلا ہی پوائنٹ آف آرڈر پر میرا یہی بات ہوگی, اور یہ شروعات ہم سیشن شروع ہونے نہیں دیں گے جب تک ہماری یہ شکایت رجسٹر نہیں ہوگی. اور اسی طرح میں بریچ آف پریویلیج کا بھی جو ہے یہ کروں گا, اور ان پولیس والوں کے خلاف جنہوں نے مجھے پکڑا ہے
वो अगवा का पर्चा भी मैं करवाऊंगा। अगवा के पर्चे के साथ जो है मैं इसको अंत तक पहुंचाऊंगा कि मुझे हब्स बेजा में रखा गया और क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी की गई है, और ये तमाम जो है काबिल मुआखज़ा जराइम है। ये किसी के कहने पे करे या मजबूरी पे करे, ये कोई इसका जवाज़ नहीं है। तो बताए कि किस कहने पे किया है, क्यों फिर अपने ऊपर इल्ज़ाम लेता है पुलिस वाला। तो इसलिए हम तो बिल्कुल करेंगे, और ये भी कि ये एक एंटी टेररिज्म एक्ट का मिस यूज़ जो है या सहाफ़ियों पर लगाया जा रहा है या पुरअमन एहतजाज करने पर लगाया जा रहा है। दहशतगर्द तो इनसे पकड़े नहीं जाते हैं, दहशतगर्द के ख़िलाफ़ ना पकड़ते हैं, ना दहशतगर्दों के लिए ये कानून इस्तेमाल होता है।